یسوع آنے والا ہے، تیرا میرا سب کا یسوع آنے والا ہے۔ تو کہاں ہوگا، تو کہاں ہوگا، تو کہاں ہوگا، تو کہاں ہوگا۔ پہلے جو مسیح میں ہوئے وہ جی اٹھیں گے، پہلے جو مسیح میں ہوئے وہ جی اٹھیں گے، باقی ہم جو زندہ ہوں گے بدل جائیں گے، باقی ہم جو زندہ ہوں گے بدل جائیں گے۔ پل بھر میں سب کچھ دیکھو ہونے والا ہے، پل بھر میں سب کچھ دیکھو ہونے والا ہے۔ تو کہاں ہوگا، تو کہاں ہوگا، تو کہاں ہوگا، تو کہاں ہوگا۔ تیری دولت تیری طاقت کام نہ آئیں گی، تیری دولت تیری طاقت کام نہ آئیں گی، جن چیزوں سے پیار ہے تجھ کو ساتھ نہ جائے گی، جن چیزوں سے پیار ہے تجھ کو ساتھ نہ جائے گی، سب چیزوں کا خاتمہ جلدی ہونے والا ہے، سب چیزوں کا خاتمہ جلدی ہونے والا ہے۔ تو کہاں ہوگا، تو کہاں ہوگا، تو کہاں ہوگا، تو کہاں ہوگا۔ آخری مرثیہ کا جانے والا ہے، تیرا میرا سب کا یسوع آنے والا ہے، تیرا میرا سب کا یسوع آنے والا ہے، تیرا میرا سب کا یسوع آنے والا ہے۔ خداوند یسوع المسیح کے قابل تعظیم بابرکت اور زندگی بخش نام میں آپ کی خدمت میں بہت بہت سلام۔ خدا کا شکر ہے کہ خدا نے آپ کو فضل دیا کہ آپ وقت نکالیں اور خدا کا کلام سن پائیں۔ میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ خدا نے مجھے توفیق دی ہے کہ میں آپ کے ساتھ خدا کا کلام شیئر کروں۔ ابھی آپ اندریاس کے بیٹے عزیہ کے وسیلے خدا کی حمد سن رہے تھے، تو آئیے اب ہم خدا کے کلام پر غور کریں، تلاوت کریں اور سنیں۔ بڑے احترام کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ آئیے تلاوت کلام پاک سنیں۔ اگر آپ کے پاس کتاب مقدس موجود ہو تو آپ میرے ساتھ تلاوت میں شریک ہو سکتے ہیں۔ آج کی تلاوت ہے لوکا کی انجیل، اس کا 4 باب اور اس کی 18 اور 19 دو آیات۔ خدا کے پاک کلام میں اس طرح سے لکھا ہوا ہے، خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس لیے کہ اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسا کیا، اس نے مجھے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو
बीनाई पाने की खबर सुनाऊं, कुचले हुओं को आजाद करूं और खुदावन के साले मकबूल की मुनादी करूं। खुदा के पाक कलाम की तिलावत पर उसकी बरकत हो, आमीन। अजीजों, आज जो खुशखबरी लेकर मैं आपके पास आया हूं वो बहुत बड़ी है। क्या खुशखबरी है? खुशखबरी ये है कि खुदावन यीशु मसीह नासरी इस दुनिया में आज़ादी का पैगाम लेकर आए। और आज का ख्याल, आज का मजमून ही ये है, रूहानी आज़ादी, स्पिरिचुअल लिबर्टी। और ये नए ज़माने का एक निशान है। Spiritual liberty is the mark of a new dispensation. नए ज़माने का एक नया निशान मसीह के वसीले रूहानी आज़ादी है। दुनिया में मज़हब तो बड़े हैं, ग्रुप बड़े हैं, मिशनें बड़ी हैं, तालीमें बड़ी हैं, नज़रिए, अकीदे, लेकिन सिवाय यीशु मसीह के नस्ल इंसानी के लिए रूहानी आज़ादी का निशान लेकर, तोहफा लेकर, बरकत लेकर सिर्फ खुदावन यीशु मसीह इस दुनिया में आए हैं। मसीहत कोई मजहब नहीं है। मसीहत आज़ाद जिंदगी का नाम है, रूहानी आज़ादी, स्पिरिचुअल लिबर्टी। तो अब सवाल ये है, क्या नस्ल इंसानी, क्या इंसान गुलाम है, महकूम है, बंधा हुआ है, जो इसे आज़ादी की ज़रूरत थी? मज़हब बड़े थे। खुदावंद यीशु मसीह जिस कौम में पैदा हुए उनका बड़ा ज़बरदस्त मज़हब था, बड़ी मिशनें थी, बड़े अकीदे थे, बड़े ग्रुप थे, बड़ी तालीमें थी। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह मज़हब के बावजूद रूहानी आज़ादी लेकर आए। एक नई चीज़, नया ज़माना, नया निशान। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि 5 बड़े बंधन हैं इंसान के ऊपर, नस्ल इंसानी पर, जिनसे यीशु मसीह रूहानी तौर पर आज़ाद करने के लिए दुनिया में तशरीफ लाए। ये स्पिरिचुअल बॉन्डेजेस कौन से हैं? नंबर 1, शैतान का बंधन। नंबर 2, मौत का बंधन। नंबर 3, गुनाह की गुलामी का बंधन। नंबर 4, मौजूदा खराब जहान के फरेब का बंधन। नंबर 5, इंसान के जिस्म की नापाक ख्वाहिशात और रगबतों का बंधन। ये 5 ऐसे बंधन हैं जिनसे इंसान किसी नमाज से, किसी दुआ से, किसी चर्च के चक्कर लगाने से, मज़हब मिशनें तब्दील करने से आज़ाद नहीं होता। खुदावन यीशु मसीह को आसमान से ज़मीन पर आकर इंसान को इन 5 बंधनों से आज़ाद करने के लिए कैलवरी के पहाड़ पर घमसान की जंग लड़नी पड़ी और वो गालिब हुआ, फतह हुआ। उसने सलीब पर यह नारा बुलंद किया, इट इज फिनिश्ड। काम मुकम्मल हो गया, कंप्लीट हो गया। क्या कंप्लीशन हुई थी? क्या तमाम हुआ था? नस्ल इंसानी के गुनाहों का कफारा दे दिया गया, उनका कर्जा चुका दिया गया, उनका बोझ उतार दिया गया। शरीयत ने जो जुआ रखा था, लानत रखी थी इंसान पर गुनाहगार होने की वजह से, मसीह ने वो काम कंप्लीट कर दिया, तमाम हुआ का नारा लगाया। तो मसीहत मजहब नहीं थी। खुदावंद यीशु मसीह से ये आज़ादी पाने का
ایک دین ہے، ایک عقیدہ ہے، ایک ماحول ہے۔ تو جب ہم خدا کا کلام پڑھتے ہیں تو ہمارے سامنے یہ بات کھل کے آتی ہے، جیسے آپ نے تلاوت کو سنا کہ خداوند یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا سب سے پہلا اور آخری مشن یہ تھا کہ انسان آزاد ہو۔ جو کچلے ہوئے ہیں، بروکن ہارٹڈ ہے، ڈسکریجڈ ہے، فارگاٹن لوگ ہیں، ان لوگوں کو خداوند آزادی دے۔ جو کسی طرح سے بھی قیدی ہیں، گناہ ہو، موت کا خوف ہو، ابلیس کا ظلم ہو، یہ موجودہ دنیا جو ہے اس کا فریب ہو، یا انسان گندی اور بری عادتوں میں پھنسا ہوا ہے، اپنے جسم کی ناپاک خواہشات اور رغبتوں میں پھنسا ہوا ہے، خداوند یسوع مسیح نے آ کر صلیب پر جان دے کر قبر میں سے تیسرے دن زندہ ہو کر آزادی کا نعرہ بلند کر دیا۔ میں مر گیا تھا، اب زندہ ہوں، ابدالآباد زندہ رہوں گا۔ موت اور عالم ارواح کی کنجیاں، چابیاں میرے پاس ہیں۔ وکٹوریس گلوریس لارڈ جی اٹھا اور اس نے یہ نعرہ بلند کیا کہ سارے خطرے، سارے بوجھ، سارے بندھن ٹوٹ گئے۔ اس کا مشن ہی یہ تھا کہ اس زمین پر بسنے والا انسان آزاد ہو۔ سب سے بڑا بندھن، سب سے بڑا مسئلہ گناہ کا مسئلہ ہے۔ خدا کے کلام کو توڑنے کی وجہ سے عدن سے نکل گیا انسان، اور اس دنیا میں بھی آرام سے نہ جی سکا۔ بیماریوں نے، لعنتوں نے، پریشانیوں نے گھیر لیا، لیکن انسان خدا کی صنعت کا آخری شاہکار ہے، اس کی مخلوقات کا تاج ہے۔ خدا برداشت نہیں کر سکا کہ یہ گناہ کی غلامی میں مر جائے، یا ابلیس کے ظلم کے ہاتھوں ختم ہو جائے، یا یہ دنیا ہی اس کو فریب میں رکھ کے مار ڈالے، جہنم تک پہنچا دے۔ مسیح یسوع کلمہ خدا انسان کا روپ لے کر اس دنیا میں تشریف لائے، اور انہوں نے جو ہی بالغ ہوئے گھمسان کی جنگ شروع کر دی، ابلیسی قوتوں کے ساتھ، بدی کی قوتوں کے ساتھ، ابلیسی ظلم کے خلاف، اور آخرکار تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھ کر صلیب کا دکھ سہ کر انہوں نے یہ آزادی کا کل اختیار اور پاور اور اتھارٹی حاصل کی۔ خدا کے کلام میں، یوحنا کی انجیل میں اور اس کے 8ویں باب کی 32 آیت میں لکھا ہے، جو کوئی گناہ کرتا ہے گناہ کا غلام ہے، اور اگر بیٹا تمہیں آزاد کرے، بیٹا تمہیں آزاد کرے گا۔ سچائی سے واقف ہو، سچائی تمہیں آزاد کرے گی۔ سچائی کیا ہے؟ سچائی خداوند یسوع مسیح ناصری ہے، جس کی ذات میں گناہ نہیں، جو نور ہے، خدا کا بیٹا، خدا کا کلمہ ہے۔ اس کے پاس آنے سے آزادی ملتی ہے۔ خدا کا پاک کلام ریٹن، خدا کا کلام مجسم، یہی انسان کی آزادی کا ذریعہ ہے۔ تیرا کلام سچائی ہے، تیرا بیٹا، تیرا کلمہ سچائی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے یوحنا 14 باب میں کہا تھا، راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے پاس نہیں آتا جب تک باپ اس کو کھینچ نہ لائے۔ میرے وسیلے کے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ تو عزیزو، آج جو خوشخبری ہے، میں دل کے بوجھ کے ساتھ، دکھ کے ساتھ آپ سے کلام کر رہا ہوں۔ اگر آپ ابھی تک ابلیس، موت کے خوف، گناہ کے بندھن، اس دنیا کے فریب اور اپنے جسم کی بری عادتوں کے بندھنوں سے آزاد نہیں، کم ٹو دا لارڈ جیسس کرائسٹ۔ مسیح نے کہا، سب میرے پاس آؤ اور میں تم کو دوں گا کیا؟ آرام، فریڈم، ڈیلیورنس،
लिबर्टी, आज़ादी। और बाइबल हमें बताती है जितने लोग मसीह के पास आए वो आज़ाद हुए, उनको नई जिंदगी मिल गई। और खुदा के कलाम में लिखा है ना सिर्फ खुदावन यीशु मसीह बल्कि रोमियो 8:2 में लिखा है जिंदगी की रूह की नई शरीयत। रूहुल कुद्स जो जिंदगी का रूह है वो भी बड़ी कुदरत रखता है इंसान को आज़ाद करने के लिए जितनी गुलामियां हैं। फिर रोमियो 8:21 में लिखा है कि पूरी मखलूकात गुनाह का जो असर है, इसका जो नतीजा है, इससे आज़ाद होगी। गुनाह के बंधन टूट जाएंगे, लानतें ख़त्म हो जाएंगी, नया दौर आएगा पूरी मखलूकात के लिए, क्योंकि मसीह ने सलीब पर जान देकर ये सारा सिलसिला ख़त्म कर दिया है। जो कुछ भी इंसान की मजबूरियां हैं, गुनाह का बंधन टूट गया और पूरी मखलूकात इस आज़ादी में शरीक हो रही है और एक दिन होगी। फिर दूसरे करंथियों के 3 बाब की 17वीं आयत में पौलुस जोर देकर कलीसिया को लिखता है कि पाक रूह की मौजूदगी और खुदा के पाक रूह की हजूरी एक ईमानदार शख्स जो मसीह के पास आ जाता है उसकी आज़ादी को महफूज रखता है खुदा का रूह। तो भाइयों बहनों, जब ऐसा तहफ़्फ़ुज़ मौजूद है, खुदा का बेटा, खुदा का कलाम, ये सच्चाई, खुदा का रूह जिसके वसीले कुल कायनात बनी और जिस रूह के वसीले रात और दिन खुदा इस कायनात को नया बनाता रहता है, वही रूह इस आज़ादी को महफूज रखता है। क्या आपने इस रूहानी आज़ादी का लुत्फ़ उठाया, तजर्बा पाया? मुझे याद है अच्छी तरह 1956 में मैंने इंजील सुनी कि यीशु मसीह गुनाहगार को निजात देता है, बीमार को शिफा देता है, बदरू गिरफ्तार को आज़ाद करता है। मैंने पहली दफ़ा सुना 15 साल की उम्र में। तो मैंने कहा है खुदावंद यीशु मसीह, मुझे ज़्यादा तेरा पता तो नहीं, लेकिन मैं गुनाहगार हूँ, मैं बीमार हूँ, मैं बदरू गिरफ्तार हूँ, मेरा कोई हाल नहीं है, तू मुझे आज़ाद कर दे, मुझे शिफा दे दे। मैं आज तक गवाही दे रहा हूँ, अब मेरी उम्र 82 ईयर हो गई है, दुनिया को बता रहा हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह आज़ाद कर देता है। उस दिन से लेकर आज तक आई एम फ्री, आई एम सेव्ड, आई एम फॉरगिवन। तो ये है मसीही जिंदगी का तजर्बा। Christianity is not the religion at all. Christianity is a deeper experience of new life in Christ Jesus. Hallelujah. क्या आपको ये तजर्बा मिला? अगर नहीं तो आज इसी वक्त सलीब के सामने घुटने टेको, अपने गुनाहों का इकरार करो, खुदावंद यीशु मसीह को आज़ाद करने वाला वाहिद निजात दहिंदा मान जाए, दिल से ज़बान से इकरार करें और आपको नई जिंदगी, नई कायनात मिल जाएगी। यही तजर्बा मेरा है और हर एक सच्चे मसीह का जो इस दुनिया में बसता है। मेरी दुआ है कि खुदा आज के कलाम को आपकी काया पलट दे, आपकी कायनात को नया बना दे, आपकी जिंदगी नई हो, हर एक बंधन से आप आज़ाद हो के हालेलुया का नारा मार के दुनिया को बताएं कि आई एम फ्री, जीसस क्राइस्ट हैड डिलीवर्ड मी एंड सेव्ड मी। खुदा आपको बरकत दे और इस कलाम पर अमल करने की तौफीक दे। थैंक यू वेरी मच। खुदा आपको बरकत दे। आमीन।